वेलकम टू ऑल ऑफ़ यू इन दिस न्यू सीरीज़। आज की सीरीज़ में मैं आप सबको वेलकम करता हूं और उस साबका सिलसिले को ही आगे लेकर चलेंगे जिसमें हमने जाना कि मसीह खुदावंद ने कहाँ कहा कि मुझे सिजदा करो या मेरी इबादत करो, और उसमें हमने बहुत कुछ सीखा। नए अहदनामा से भी हमने जाना, पुराने अहदनामे से भी हमने बहुत कुछ सीखा। उम्मीद है कि वो सिलसिला आपके लिए बरकत का बायस रहा होगा। वो 3 एपिसोड पर मुश्तमिल एक सीरीज़ है। आप अगर नए हैं और उसको अभी तक आपने नहीं देखा तो प्लीज़ आप उनको ज़रूर जाकर देखें, तो फिर आपको आज की इस सीरीज़ की समझ आएगी। हमारी ये जो नई सीरीज़ है ये 2 एपिसोड पर मुश्तमिल है, और इस पहले एपिसोड में हम जानेंगे पुराने अहदनामा की को बुनियाद बनाकर, और फिर सेकंड एपिसोड में नए अहदनामा को बुनियाद बनाकर हम इसी एक उन्वान या इसी एक टॉपिक, इस एक सवाल को लेकर हम सीखेंगे। और वो सवाल जो है वो पिछली सीरीज़ में जो हमने डिस्कस किया कि मसीह खुदावंद ने कहाँ कहा कि मेरी इबादत करो या मुझे सिजदा करो, उसके ताल्लुक़ से हमने बहुत कुछ जाना, बड़ी अहम तरीन बातें हमने सीखी हैं। आज हम इस एक पहलू को जानेंगे कि बाइबल मुक़द्दस यानी कि ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट में कभी भी किसी इंसान को की इबादत या कभी भी किसी इंसान को सिजदा, इसको कभी भी इनकरेज नहीं किया गया, बल्कि इसको सख्ती से मना किया गया और इसको गुनाह तस्वर किया गया। और इसके बावजूद कि आज जो ये हक़ाइक़ हम ओल्ड टेस्टामेंट से जानेंगे, इसको अगर हम एक तरफ रख कर उस एक पॉइंट पर हम फोकस करें कि मसीह खुदावंद जो तजस्सुम लेकर इंसान बनकर ज़मीन पर आए, उनको सिजदा किया गया। और वही अहले यहूद जिनको ये तालीम है ओल्ड टेस्टामेंट की कि आपने खुदा के अलावा किसी को सिजदा नहीं करना, वो एक ऐसे शख्सियत को सिजदा कर रहे हैं जो इंसानी जामा पहने हुए है। और उस शख्सियत ने भी उन सिजदों को का इनकार नहीं किया कि आप ये ना करें, बल्कि खुशी से उन सिजदों को मसीह खुदावंद ने कबूल किया है। और उन तमाम पॉइंट्स को जो हमने ओल्ड एंड न्यू टेस्टामेंट में देखे हैं, कहीं भी स्पेशली न्यू टेस्टामेंट में मसीह खुदावंद ने कभी भी किसी सिजदे को जो है वो उसको ये नहीं कहा कि आप ये ना करें। उसका एहतजाज कभी नहीं हमने देखा कि मसीह खुदावंद ने किया हो, और ना ही उनको कहने की ज़रूरत पड़ी कि आप मुझे सिजदा करें। जिन्होंने मसीह खुदावंद की शख्सियत को पहचान लिया कि वो दर हकीकत कौन है, उन्होंने मसीह खुदावंद को जानने के बाद सिजदा किया है। और यही मसीह खुदावंद चाहते हैं कि हम उनको जाने, उनको पहचाने। अगर हमें खुदा खुद कहे कि आएँ जी मुझे सिजदा करें, तो ये उसकी कोई उस बात की कोई वैल्यू नहीं है। तो मसीह खुदावंद को कहने की ज़रूरत नहीं पड़ी कि आप मुझे सिजदा करें, बल्कि लोगों ने जब उनको पहचान लिया कि वो कौन है तो उनको सिजदा कर दिया। आज हम इस बात को अब जानेंगे कि बाइबल मुक़द्दस में कभी भी इंसानों या हैवानों या किसी की भी इबादत या उसको सिजदा जो है वो इनकरेज नहीं किया गया, बल्कि इसे कुफर जाना गया। आज हम ओल्ड टेस्टामेंट के चंद एक पॉइंट्स को देखेंगे और फिर अगले एपिसोड में हम न्यू टेस्टामेंट को जानेंगे। सो मेरे साथ रहिए। और आज हम देखेंगे इस्तिस्ना चौथा बाब उसकी 15 से 19वीं आयत को। उसमें लिखा है, सो तुम अपनी खूब ही एहतियात रखना, क्योंकि तुमने उस दिन जब खुदावंद ने आग में से होकर हूरब में तुमसे कलाम किया, किसी तरह की कोई सूरत नहीं देखी, ताना हो कि तुम बिगड़ कर किसी शक्ल या सूरत की खोदी हुई मूरत अपने लिए बना लो, जिसकी शबीह किसी मर्द या औरत या ज़मीन के किसी हैवान या हवा के उड़ने वाले परिंदे या ज़मीन के रेंगने वाले जानदार या मछली ने जो ज़मीन के नीचे पानी में रहती है मिलती हो, या जब तू आसमान की तरफ नज़र करे और तमाम अजराम फल्क यानी सूरज और चाँद और तारों को देखे तो गुमराह होकर उन्हीं को सिजदा और उनकी इबादत करने लगे, जिनको खुदावंद तेरे खुदा ने रुए ज़मीन की सब कौमों के लिए रखा है। सो
یہاں پر اس حوالے میں اس آیت میں اگر ہم غور کریں تو خدا کا کلام اوور آل زمین آسمان سے لے کر زمین تک کی تمام جانداروں کو کور کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے، اشارہ کرتا ہوا دکھائی دیتا ہے کہ آپ نے کسی انسان کی، مرد یا عورت یا ہوا کے پرندے یا زمین کے رینگنے والے جانور یا پانی کے اندر کی مچھلیاں، کسی کی بھی آپ نے عبادت نہیں کرنی، کسی کو سجدہ نہیں کرنا، کسی کی مورت نہیں بنانی۔ تو یہاں پر ہمیں واضح ایک اشارہ ملتا ہے، ایک تعلیم ملتی ہے کہ یہ جو کام ہے خدا کے علاوہ جو سجدہ ہے، اس کی عبادت ہے، یہ بائبل مقدس میں سختی سے منع ہے اور یہ ڈینائی کیا گیا، اس کو پروہیبٹڈ ہے، اس کو منع کیا گیا ہے۔ اسی طرح سے یرمیہ کی کتاب اس کا 17واں باب اس کی 5ویں آیت کو اگر ہم دیکھیں تو وہاں لکھا ہے، خداوند یوں فرماتا ہے کہ ملعون ہے وہ آدمی جو انسان پر توکل کرتا ہے اور بشر کو اپنا بازو جانتا ہے اور جس کا دل خداوند سے برگشتہ ہو جاتا ہے۔ جی ہاں، خدا اس شخص کو ملعون کہتا ہے جو شخص کسی انسان پر بھروسہ رکھتا ہے، اس پر توکل کرتا ہے۔ انسان کا توکل کسی انسان پر نہیں چاہتا خدا، بلکہ چاہتا ہے کہ انسان کا توکل خدا کی ذات پر ہو، خدا پر ہو۔ اور یہاں پر بھی ہمیں بڑی سخت لفظ ہمیں دکھائی دیتے ہیں، ملعون، یہ بڑا سخت لفظ ہے، اور وہ شخص ملعون ہے ٹھہرتا ہے جو کسی انسان کو جو ہے وہ سجدہ کرے یا اس کی عبادت کرے یا اس پر توکل کرے۔ اور اسی طرح سے زبور نویس، زبور 118 اس کی 8ویں آیت میں کہتا ہے، خداوند پر توکل کرنا انسان پر بھروسہ رکھنے سے بہتر ہے۔ تو خدا پر توکل کرنا جو ہے یہ انسان پر توکل کرنے سے بہتر ہے۔ یہ موازنہ بڑا اہم ترین موازنہ ہے، اور یہ وہ تعلیمات ہیں جو مسیح خداوند کی زمینی جو منسٹری تھی، ان کی جو زمینی خدمت تھی، ان کا جو زمین پر ظہور تھا، جتنا وقت بھی وہ رہے ہیں، اہل یہود ان تعلیمات سے بخوبی واقف تھے، لیکن اس کے باوجود مسیح خداوند کو سجدہ کیا گیا۔ اور یہ سوال کرنا ہی میں سمجھتا ہوں کہ ایک بے وقوفی بن جائے گا جب کوئی کام ہو رہا ہو اور پھر اس پر سوال کیا جائے کہ کیا یہ کام ہوا ہے۔ جیسے اگر میں کسی شخص سے کہوں جو پانی آلریڈی پی رہا ہے، میں اس سے یہ پوچھوں آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کیوں کر رہے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک غیر مناسب سی بات ہوگی۔ میں اس سے پوچھوں کہ آپ کیا کر رہے ہیں جبکہ مجھے نظر آ رہا ہے کہ وہ پانی پی رہے ہیں۔ تو اگر وہ پانی پی رہے ہیں تو پھر میں یہ کہوں کہ آپ اس بات کو ثابت کریں کہ آپ پانی پی رہے ہیں، تو یہ ایک بالکل بے وقوفی کا سا سوال نظر آتا ہے۔ مسیح خداوند کو سجدہ ہوا ہے، مسیح خداوند کو سجدے ہوئے ہیں، اور پھر یہ سوال کرنا کہ کہاں انہوں نے کہا کہ مجھے سجدہ کرو، تو مسیح خداوند کو تو بھائی سجدے ہو گئے، ان کو کیے گئے ہیں، اور اگر ان کو سجدے ہوئے ہیں، ان کو سجدے کیے گئے ہیں، تو پھر یہ سوال کرنا کہ انہوں نے کہاں کہا کہ مجھے سجدہ کرو، یہ ایک غلط سوال ہوگا۔ سوال یہ ہونا چاہیے کہ مسیح خداوند نے کہاں نہیں کہا کہ مجھے سجدہ نہ ہو، اور اسی طرح سے مسیح خداوند نے کیوں سجدوں کو منع نہیں کیا، یہ سوال بہتر ہوگا کہ مسیح خداوند کو جب سجدے ہوئے ہیں تو انہوں نے منع کیوں نہیں کیا، بہتر یہ سوال ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ جو سیریز جس کا آج پہلا ایپیسوڈ ہے کہ سجدوں انسان کی پرستش اور انسان کو سجدہ منع ہے، اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ہم نے جان لیا ہے، آئندہ نئے عہد نامہ نیو ٹیسٹمنٹ کو بنیاد بناتے ہوئے بھی ہم بہت ساری اہم ترین باتیں ہیں جو سیکھیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آج کی یہ آیات، آج کی یہ سیشن آپ کے لیے برکت کا سبب بنے گا۔ اس سیریز کو ضرور دیکھیے، دوستوں کے ساتھ، اپنے خاندان کے ساتھ شیئر کیجئے، اور اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا یوٹیوب ویڈیو کے نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنے کمنٹس دے کر، اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو سو مچ اینڈ گاڈ بلیس یو آل۔